बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं आपके साथ शेयर करने लगी हूँ सरगर्मी नंबर 11 से उर्दू का सिलेबस जो है वो हमारा जो रह चुका था उसको, जो हमारी कहानियाँ अखलाक की इसबाक पर खानिल किया गुरूर का सर नीचा। एक खरगोश को अपने तेज़ दौड़ने पर बड़ा नाज था। वो कछुए को आहिस्ता आहिस्ता चलते देखता तो इसका मजाक उड़ाता। आखिर एक दिन तंग आकर कछुए ने कहा, अगर तुम्हें अपनी तेज़ रफ्तारी पर इतना ही गरूर है तो आओ दौड़ने का मुकाबला करें। जगह मुकर्रर करने के बाद दौड़ शुरू हो गई। खरगोश छलांगे लगाता हुआ कछुए से बहुत आगे निकल गया। कुछ दूर जाकर उसने सोचा, कछुआ भी बहुत पीछे है, क्यों ना कुछ देर आराम कर लिया जाए। चुनांचे वो एक दरख्त के नीचे सस्ताने लगा। ठंडी ठंडी हवा ने खरगोश को गहरी नींद आ गई। ठंडी ठंडी हवा में खरगोश को गहरी नींद आ गई। इतने में कछुआ भी वहां पहुंच गया। कछुए ने उसे सोते देखा तो मुस्कुराता हुआ आगे निकल गया। खरगोश की आंख खुली तो उसे कछुआ नजर न आया। वो समझा कछुआ भी पीछे ही है। वो तेजी से मुकर्रर जगह की तरफ दौड़ता हुआ दौड़ा। वहां पहुंचकर वो बहुत शर्मिंदा हुआ, क्योंकि कछुआ पहले ही वहां मौजूद था। कछुए ने खरगोश को परेशान देखा तो बोला, मेरी नसीहत याद रखो, आइंदा कभी गुरूर ना करना। अखलाक की सबक गुरूर का सर हमेशा नीचा होता है। नेक्स्ट है जी, जैसा करोगे वैसा भरोगे। एक शख्स गधे पर नमक लाद कर शहर में बेचता था। इसका गुजर रोजाना एक नदी से होता था। एक दिन गधे का पाँव पानी में फिसल गया। वो नदी में गिर गया, जिसकी वजह से बहुत सा नमक पानी में घुल गया। अब नमक का वजन बहुत कम हो गया। वो बहुत आसानी से उठा और चल दिया। गधे ने दूसरे दिन सोचा कि आज खुद नदी में बैठ जाऊं, ताकि कल की तरह आज भी वज़न कम हो जाएगा। ये सोच कर नदी में बैठ गया और नमक घुल गया। गधे ने इस तरह मामूल बना लिया कि वो शख्स इसकी हरकत को भांप गया। एक दिन इसे तरकीब सूझी। इसने नमक की बजाय रुई लाद दी। गधा नदी पर पहुंचा और इसमें बैठ गया। इसके बैठते ही रुई भीग गई और बहुत भारी हो गई। अब गधे को भारी वजन उठाना पड़ा। इस तरह गधे को अपने किए की सजा मिल गई और इसने फिर कभी ना ऐसा ना किया। अखलाकी सबक, जैसा करोगे वैसा भरोगे। नेक्स्ट है जी, सरगर्मी नंबर 12। ब्रैकेट में दिए गए अल्फाज के मुतज़ाद लिख कर बात मुकम्मल करें। शाम, सुबह, अंदर, बाहर, अमीर, गरीब, छोटा, बड़ा, ताज़ा, बासी, ठंडा, गर्म। नेक्स्ट है जी, दर्ज झैल मतन को पढ़े। इसमें मुतज़ाद अल्फाज की जोड़ियों के गिर्द दायरा लगाएं। बड़ा, छोटा, गर्म, ठंडा, ठंडा, बुरा, अच्छा। के बाद हमारे पास अंधेरा, उजाला। नेक्स्ट है जी, ये हमारे पास एक पैराग्राफ उन्होंने दिया हुआ है अमेज़ॉन वाला। इसको मैं पढ़ नहीं रही ताकि वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, तो अभी आप बस इसको देख लें। आप सबके पास ये हो गई। हम इसके जस्ट क्वेश्चन लिखते हैं। हाँ जी, सबसे पहले है जी, दरिया अमेज़न की लंबाई कितनी है? दरिया अमेज़न की लंबाई 6400 किलोमीटर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है जी, मीठे पानी का कौन सा हिस्सा इसके किनारों के दरमियान बहता है? तो मीठे पानी का 5वां हिस्सा इसके किनारों के दरमियान बहता है। आगे है जी, दरिया अमेज़न में कितने दरिया शामिल होकर इसके बहाव में इजाफा करते हैं? तकरीबन 1000 छोटे बड़े दरिया इसमें शामिल होकर इसके बहाव में इजाफा करते हैं। नेक्स्ट है जी अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 4। दरिया अमेज़न की हैरत अंगेज़ बात कौन सी है? हैरत अंगेज़ बात यह है कि ये इलाका यानी अमेज़न दुनिया के 9 मुल्कों के साहिली इलाकों पर मुश्तमिल है। इस मकाम पर अमेज़न एक बड़े से जजीरे को घेरे हुए है। इस तफहीम का उन्वान तजवीज़ करिए, दरिया अमेज़न। यही हम इसको कह सकते हैं कि दरिया अमेज़न है। नेक्स्ट एक्टिविटी है जी, ये अल्फाज की जमा तहरीर करें। किनारा, किनारे, कसम, अक़साम, मछली, मछलियाँ। किस्म भी कह सकते हैं, किस्म, अक़साम, मछली, मछलियाँ। मकाम, मकामात, मीठा, मीठे, छोटा, छोटे। नेक्स्ट एक्टिविटी है जी, दरअसल वाहिद जुमलों को जमा जुमलों में तब्दील करें। पहला है जी, अमीर को गरीब का ख्याल रखना चाहिए। अमीरों को गरीबों का ख्याल रखना चाहिए। अहमद अखबार में मज़ामीन लिखता है। हर काम को करने की तदाबीर होती, तदबीर, तदाबीर। अब इसमें है जी, तलबा ने तकारीर में पहली पोजीशन हासिल की। इसमें जी, अस्मा ने खूबसूरत तस्वीर बनाई। तस्वीर, तस्वीर। आसमान पर काली घटाएं छाई हुई हैं। शायर ने महफिल में खूबसूरत गज़ल गाई। शायर ने महफिल में खूबसूरत गज़लियात गाईं। मस्जिद से अजान की सदा आ रही है। मस्जिद से अजान की सदाएं आ रही है। डॉक्टर ने हैज़े का सबब मरीज़ को बता दिया। डॉक्टर ने हैज़े के असबाब मरीज़ को बताए। अमाल का दारोमदार नीयतों पर है। अमाल का दारोमदार नीयत पर है। नेक्स्ट है जी, अपने प्रिंसिपल के नाम अपने बड़े भाई की शादी में शिरकत के लिए दरख्वास्त लिखे। बाकी तुम्हें जनाब प्रिंसिपल साहब, अलाइड स्कूल दरख्वास्त बराए शिरकत शादी। जनाब आली, गुजारिश है कि मेरे बड़े भाई की शादी है, जिसकी वजह से मैं 3 दिन स्कूल हाजिर होने से कासिर हूँ। मेहरबानी फरमाकर मुझे 3 यौम
14 سے 17 جون 2024 تک کی رخصت عنایت فرمائی۔ یہ آپ نے یہاں اس طرح سے لکھے، یہ بھی اس نے لکھتے ہوئے اس طرح کر دی، لیکن آپ اس کو جو ہے نا وہ دوسرے والا یہ والی تاریخ آپ لکھیں گے 14 تا 17 جون 2024۔ کینوس ہوگی الرز آپ کا شکید الف بے جی۔ سے جی آپ کے ابو جان کا تبادلہ کسی دوسرے شہر میں ہو گیا تو اسکول چھوڑنے کا سرٹیفکیٹ۔ باقی جناب پرنسپل اور ہائی اسکول حاصلپور درخواست برائے حصول سرٹیفکیٹ جناب عالی۔ گزارش ہے، میرے والد سرکاری افسر ہیں، ان کا تبادلہ لاہور ہو گیا ہے، ہم سب گھر والے ان کے ساتھ لاہور شفٹ ہو رہے ہیں، برائے مہربانی فرما کر مجھے اسکول چھوڑنے کا سرٹیفکیٹ عنایت فرمائیں۔ آپ کی نوازش ہوگی الرز آپ کا شکید الف بے جی۔ اس میں بھی سائڈ پہ آپ نے اس کی جو ہے وہ ڈیٹ لکھنی ہے، جیسے میں نے آپ کو پہلے بتا دی ہے۔ نیکسٹ سرگرمی ہے جی پیراگراف میں فعل فاعل مفعول کی نشاندہی کریں۔ تو یہ پیراگراف ہے، اس میں ہم نے فعل فاعل اور مفعول الگ الگ لکھنے ہیں۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں فعل میں آ جائیں گے پڑھتا، تعریف کرنا، تعریف جان، پابندی کرتا، کام کرتا، کھیلتا، اول آیا۔ فاعل دانش، استاذہ، والدین، ابو جان، کپتان، یعنی جتنے بھی نام ہوں گے نا وہ سارے یہاں آ جائیں گے۔ اس کے بعد مفعول جماعت، اسکول، کرکٹ، ٹیم، وقت۔ نیکسٹ ہے جی فعل فاعل مفعول لگا کر جملے مکمل کریں۔ زارا کتاب شوق سے پڑھتی ہے، علی گاڑی تیز چلاتا ہے، گلی میں بچے کھیلیں گے، احمد سبق پڑھ رہا ہے، مالن نے پودوں کو پانی دیا، علی گیند سے کھیل رہا ہے، اسلم نے گاڑی کی تصویر بنائی، وہ 5 وقت کی نماز پڑھتا ہے، لڑکی اسکول جاتی ہے، ابو دفتر جاتے ہیں۔ اسم نکرہ معرفہ کی تعریف اور 5 مثالیں۔ وہ اسم جو کسی عام شخص، جگہ یا چیز کا نام ہو اسے اسم نکرہ کہتے ہیں۔ دریا، مینار، عمارت، ملک، مسجد، شہر، پینسل، کتاب، کوئی بھی چیز جو ہوتی ہے عام ہوتی ہے اسے ہم اسم نکرہ کہتے ہیں۔ اسم معرفہ وہ اسم جو کسی خاص شہر، جگہ یا چیز کا نام ہو اسے اسم معرفہ کہتے ہیں۔ مثلاً مینار پاکستان، تاج محل، فیصل مسجد، لاہور، دریائے راوی لکھیں، ہم دریائے راوی سے کہہ سکتے ہیں۔ پھر ہم اس کے بعد جو ہے وہ شاہی قلعہ لکھ سکتے ہیں۔ پھر اس کے بعد ہم شاہی قلعے کے بعد ہم قائد اعظم لکھ سکتے ہیں۔ نام میں آپ قائد اعظم لکھ سکتے ہیں۔ ملک میں آپ جو ہے وہ پاکستان، انگلینڈ، جاپان، کوئی بھی کسی بھی ملک کا نام آپ لکھ سکتے ہیں اس میں اسم معرفہ میں۔ اور چیزوں میں آپ کتاب بھی لکھ سکتے، قرآن مجید لکھ سکتے ہیں آپ۔ نیکسٹ ہے جی دی گئی جگہ میں 10 سے اسم نکرہ معرفہ لکھیں، وہی جیسے میں نے آپ کو پیچھے بتا دیا، کتاب، کرسی، قلم، گھڑی، گلاس، جگ، گھر، تلوار، چاقو اور میدان۔ یہ ہم لکھیں گے اللہ تعالیٰ، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، قرآن مجید، لاہور، پاکستان، شاہی قلعہ، مسجد نبوی، اسلام آباد، ابن مریم اور فیصل مسجد۔ ہے جی مذکر مونث، بوڑھا، بوڑھی، استاد، استانی، بادشاہ، ملکہ، نانا، نانی، بھانجا، بھانجی، محترم، محترمہ، نواب، بیگم، داماد، بہو، سائل، سائلہ۔ اس کے بعد ہے جی حاجی، حاجن، سکا، سکن، فرنگی، فرنگن، دھوبی، دھوبن، پٹھان، پٹھانی، سلطان، سلطانہ، بیل، گائے، ناگ، ناگن، شوہر، بیوی۔ نیکسٹ ہے جی اس سرگرمی میں ہم نے لگانی ہے ان کی نشاندہی کرنی۔ اخبار کیا ہے؟ مذکر ہے، قرآن پاک مذکر ہے، فجر جو ہے مونث ہے، چاندی بھی مونث ہے، جمعرات مذکر ہے، مرد جو ہے یہ بھی مذکر ہے۔ اس کے بعد پینسل جو ہے وہ مونث ہے، رقم جو ہے وہ مونث ہے۔ جمعرات جو ہے نا یہ مونث ہے، یہ مذکر ہے، جمعرات مونث ہے۔ لاسٹ سرگرمی ہے جی جملے لکھیں۔ اخبار، علی اخبار پڑھ رہا ہے، قرآن پاک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ قرآن پاک ہے، یہ پیچھے جو انہوں نے ہمیں دیے ہیں نا یہ والے، اسی کے آپ نے جملے آگے لکھنے ہیں۔ فجر، احمد فجر کی نماز پڑھتا ہے۔ چاندی، فاطمہ کے پاس چاندی کی انگوٹھی ہے۔ جمعرات، آج جمعرات کا دن ہے۔ مرد، مرد کو بہادر ہونا چاہیے۔ دیکھیں آج جمعرات کا دن ہے، جمعہ ہو تو وہ مرد ہوگا، جیسے مذکر ہوگا، ہفتہ بھی مذکر ہوگا، لیکن جمعرات جو ہے نا وہ مونث ہے۔ پینسل، عائشہ کے پاس ایک پینسل ہے۔ رقم، علی نے احمد کو رقم دی۔ تو اسی کے ساتھ ہی جو ہے نا وہ ہمارا اردو کا سمر پیک مکمل ہوتا ہے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ سارا پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ کو یہ سارا اردو کا سمر پیک پسند آیا تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں اور مجھے بتائیں کہ آپ کو یہ پسند آیا یا نہیں۔ تھینک یو ویری مچ، اللہ حافظ۔